मसीह यीशु के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं एक दफ़ा फिर आपको वेलकम करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर और बेहद शुक्रगुज़ार हूँ अपने खुदावंद की, प्यारे यीशु अल मसीह की, जिसने ये मुझे मौका अता किया कि मैं अपनी और आपकी बेहतरी के लिए कोई ऐसा कदम उठा सकूँ जो हम सब के लिए फ़ायदेमंद हो। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम की खुशखबरी जो है वो हम दुनिया के कोने कोने तक पहुँचाने का बाइस बने और हमेशा खुदावंद के साथ चलते हुए खुदावंद के हुक्मों को माने और खुदावंद की हजूरी को महसूस करें। आज का जो हमारा टॉपिक है उसकी तरफ चलते हैं और आज जो टॉपिक है हमारा वो 2 क्वेश्चंस की सूरत में है। पहला सवाल ये है कि खुदावंद यीशु अल मसीह जी उठने के बाद सबसे पहले ख़वातीन को ही क्यों दिखाई दिए, और इसके साथ ही दूसरा क्वेश्चन भी है कि सबसे पहले जो फरिश्तों का तजर्बा करने वाली थी वो भी ख़वातीन थी, यानी जब वो खुदावंद यीशु अल मसीह की कब्र पर आई तो उन्हें सबसे पहले फरिश्ता दिखाई दिया और उसके बाद उन्हें खुदावंद यीशु अल मसीह का दीदार हासिल हुआ। और यही आज का क्वेश्चन है और यही आज का टॉपिक है। इसके साथ हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से पढ़ेंगे मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील, उसका 28 बाब, उसकी 5 से 10 आयत तक मैं पढ़ूंगी और उसको फिर हम एक्सप्लेन करेंगे। फरिश्ता ने औरतों से कहा, तुम ना डरो, क्योंकि मैं जानता हूँ कि तुम यीशु को ढूंढती हो जो मसलूब हुआ था। वो यहाँ नहीं है, क्योंकि अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। आओ ये जगह देखो जहाँ खुदावंद पड़ा था, और जल्द जाकर उसके शागिर्दों से कहो कि वो मुर्दों में से जी उठा है, और देखो वो तुमसे पहले गलील को जाता है, वहाँ तुम उसे देखोगे। देखो मैंने तुमसे कह दिया। और वो खौफ और बड़ी खुशी के साथ कब्र से जल्द रवाना होकर उसके शागिर्दों को खबर देने दौड़ी। और देखो यस्सु उनसे मिला और उसने कहा, सलाम। उन्होंने पास आकर उसके कदम पकड़े और उसे सजदा किया। इस पर यीशु ने उनसे कहा, डरो नहीं, जाओ मेरे भाइयों से कहो कि गलील को चले जाएं, वहाँ मुझे देखेंगे। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जान पर खुदावंद की बरकत हो। जब मैं इसके बारे में पढ़ रही थी तो मुझे कुछ लोग जो मुसन्निफ़ीन हैं उनकी राय पढ़ने का मौका मिला, जिसमें एक मुसन्निफ़ ने लिखा था कि खुदावंद यीशु मसीह जो है, खुदावंद हमेशा जो है वो उन लोगों को चुन लेता है जो कमज़ोर होते हैं और उनकी कमज़ोरी में उनको ताकत बख्शता है। यानी औरतें कमज़ोर होती हैं और खुदावंद यीशु मसीह के दीदार से वो बहुत ताकतवर हो गई। इसी तरह एक मुसन्निफ़ ने लिखा कि जो गहरा रंज होता है, यानी दुख होता है, खुदावंद यीशु मसीह को मसलूब होते हुए उन्होंने जो दुख उठाया, उन्होंने सहा, उसमें उन्हें गहरी जो खुशी थी वो मिलनी ज़रूर थी। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह सबसे पहले उन्हें दिखाई दिया। अगर मैं देखूं तो या मैं क्वेश्चन करूं, आप और मैं, हम क्या सोचते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह सबसे पहले ख़वातीन को, उन औरतों को क्यों दिखाई दिए? अलबत्ता आपका नहीं मुझे पता, लेकिन मेरे दिमाग में ये बात आती है क्योंकि वो औरतों की मोहब्बत, जो लाजवाल मोहब्बत थी, जो बेगर्ज और पुरखलूस मोहब्बत थी, उस वसीला से वो औरतें खुदावंद यीशु अल मसीह का दीदार हासिल करने के काबिल बनी। अगर वो ये वहाँ ना जाती तो वो कैसे खुदावंद यीशु अल मसीह को देख सकती थी? उनका कब्र पर जाना इस बात की दलील है कि उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह से बेहद मोहब्बत की और उसी मोहब्बत के वसीला से, उसी मोहब्बत की बदौलत खुदावंद यीशु मसीह उनसे मिले। अगर वो वहाँ ना जाती तो वो कभी भी खुदावंद के दीदार को हासिल ना कर सकती। इस एक जुमले में बहुत गहरी जो है ना रूहानी सच्चाई मौजूद है, क्योंकि जो लोग खुदावंद यीशु मसीह के खुदा बाप के करीब रहना चाहते हैं, उसकी मौजूदगी में वक्त गुजारना चाहते हैं, वो हमेशा खुदावंद के कामों से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, क्योंकि उनकी ज़िंदगी के तजर्बात ये वाज़ह करते हैं कि खुदावंद उनके साथ साथ है। और जो लोग खुदावंद की हज़ूरी को महसूस नहीं करते या उनके साथ वक्त गुजारना नहीं चाहते, तो वो कभी भी खुदावंद की सच्चाई को और उनके कामों से, उनकी कुदरत से लुत्फ़अंदोज़ नहीं हो सकते। यानी वो लोग जो खुदावंद की मौजूदगी को महसूस करते हैं और वहाँ ख़ुद को मौजूद करते हैं, यानी ऐसे इज्तिमा जहाँ
خداوند کا زندہ پاک کلام لوگوں کو سنایا جاتا ہے، خداوند کی حضوری موجود ہوتی ہے۔ جب ہم گھٹنے نشین ہوتے ہیں، جب ہم خداوند کے حضور جھکتے ہیں تو خداوند موجود ہوتا ہے۔ جب ہم کمزور ہوتے ہیں، جب ہمیں خداوند سے دعا کرنے کی ضرورت ہوتی ہے تو خداوند ہمارے ساتھ موجود ہوتا ہے۔ خداوند ہر اس جگہ میں موجود ہے جہاں اس کا زندہ پاک کلام اور زندہ نام لیا جاتا ہے۔ یہ آپ اپنی زندگی میں تجربہ کر کے دیکھیں، اور ایسے اجتماع کو، ایسی میٹنگز کو ضرور اٹینڈ کریں جہاں خداوند کے خادمین خداوند کے زندہ پاک کلام کو سناتے ہیں۔ لیکن آج کا دور بہت مشکل ترین وقت ہے، کیونکہ ہم یہ گیس نہیں کر سکتے کہ خداوند کے جو خادمین ہیں ان میں خداوند کا پاک روح کام کر رہا ہے یا دنیا کی خواہشات کام کر رہی ہیں۔ ہم نے اپنی عقل کو استعمال کرنا ہے کہ ہم خداوند کے خادمین کو کس طرح جج کر سکتے ہیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے کہا ہے کہ تم انہیں ان کے پھل سے پہچان لو گے۔ اب کسی انسان کے پھل اس کے کام ظاہر کرتے ہیں کہ وہ خداوند یسوع مسیح کے کتنا قریب ہے۔ خداوند جو ہے وہ ان عورتوں کو دکھائی دیے، اس لیے دکھائی دیے کیونکہ وہ خداوند یسوع مسیح سے بے حد محبت کرتی تھیں، اور انہیں اس چیز کا اندازہ نہیں تھا کہ جب وہ قبر پر جائیں گی یا جو ربی، جو استاد ان سے دور ہو گیا ہے، جو اس دنیا سے جا چکا ہے، وہ کبھی زندہ ہو سکتا ہے یا ان کی مدد کے لیے آ سکتا ہے۔ اس چیز کا انہیں اندازہ نہیں تھا، پھر بھی وہ خداوند یسوع مسیح کی قبر پر گئیں، خوشبودار چیزیں انہوں نے لیں، اور ان کی یہ محبت کا اظہار ہے کہ وہ اس قبر پر گئیں، اسی لیے خداوند یسوع مسیح انہیں دکھائی دیے۔ اگر وہ وہاں نہ جاتی تو کبھی بھی خداوند یسوع مسیح کے دیدار کو نہ پا سکتی۔ اسی لیے آج ہمیں ایسی جگہوں پر خداوند کے نام کو لینے کی ضرورت ہے جہاں دعا کہتے ہیں جہاں 2 یا 3 میرا نام لیں گے میں وہاں حاضر و ناظر ہوں، اور خداوند تو ہمارے اندر رہتے ہیں، خداوند تو ہمیشہ ہمارے دل کے اندر رہتے ہیں۔ ہمیں صرف انہیں اپنے ساتھ، اپنے دل میں، اپنے دماغ میں، اپنے روح میں کام انہیں کام کرنے دینے کی اجازت دینی ہے، کیونکہ ہمارے دلوں پر، ہمارے آنکھوں پر، ہمارے دماغوں پر زندگی کے، دنیا کے پردے چھائے ہوئے ہیں۔ ہم خداوند کی حضوری کو محسوس نہیں کرنا چاہتے، ہم انہیں اپنے ساتھ کام کرنے نہیں دینا چاہتے، کیونکہ جو اس کی حضوری کو محسوس کرتے ہیں، جو ان کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، خداوند ان کی کمزوری میں ان کی طاقت بنتا ہے، کیونکہ انسان کی بے ایمانی میں اس کی ثابت قدمی اور اس کا خلوص جو ہے وہ خداوند عطا کرتا ہے۔ خداوند کے ساتھ ہمیشہ ثابت قدم رہیں، اس کے ساتھ پرخلوص رہیں، اپنی محبت کو کبھی بھی کسی بھی وقت اور کسی بھی جگہ پر کم نہ ہونے دیں۔ خداوند ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے گا اور آپ کو اپنے جلال سے معمور کرے گا۔ اس کے ساتھ ہی آخر میں دوبارہ ایک بات کہنا چاہتی ہوں کہ ان عورتوں نے خداوند یسوع مسیح کا دیدار کیا، اس لیے کیا کیونکہ وہ خداوند یسوع مسیح کو دیکھنے قبر پر گئیں۔ اگر آج ہم بھی اس بات کے لیے تیار ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کو دیکھیں تو ہمیں اس کے پاس جانے کی ضرورت ہے، ہمیں ان کے حضور میں اپنا دل، اپنا سر جھکانے کی ضرورت ہے، تو خداوند یسوع مسیح ہمیں مل جائیں گے۔ خداوند اپنے زندہ پاک کلام کی یہ جو آیات ہم نے آج پڑھی ہیں، جو خداوند کا زندہ پاک کلام ہم نے سیکھا ہے، اس کے وسیلہ سے آپ کو اور مجھے بے حد برکت دے، اور ہمیشہ اپنے کلام کی سچائی سے معمور کرے، اور ہمیں ڈھیر برکات عنایت کرے، تاکہ ہم آنے والے وقت میں اپنے آپ کو تیار کریں اور شیطان کے سکنجے سے خود کو بچا سکیں، اور خداوند کی حضوری کو محسوس کرتے ہوئے ہم اپنا جسم، اپنا دل خداوند کے حضور دے دیں، تاکہ خداوند ہمارے دل کی، ہماری روح کی حفاظت کرے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آپ کو ڈھیر برکات سے مالا مال کرے، اور توفیق عطا کرے کہ ہمیشہ پاکیزگی سے زندگی گزاریں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آمین۔